बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और आपने सुना होगा नहले पे दैला, या सुना होगा जैसे को तैसा। बिल्कुल मीडिया पर ये ख़बरें बहुत ज़बान ज़दमा आम है कि इज़राइल ने इंडिया को लारा नामी एक नया सिस्टम प्रोवाइड कर दिया है। ये ऐसे बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं या ऐसे बैलिस्टिक बॉम्ब्स हैं जो कि तोप खाने से चलाए जा सकते हैं। यानी इनके लिए जो गाड़ी व्हीकल लॉन्चर्स हैं वो मौजूद हैं और उनको चंद मिनटों में इंस्टॉल किया जाता है। इनकी स्पीड बहुत है, इनको 10 से 12 मिनट लगते हैं कि इनको ना सिर्फ इंस्टॉल किया जा सकता है बल्कि चलाया जा सकता है। अगर इसकी रेंज की बात की जाए तो ये 400 किलोमीटर तक की रेंज के मिसाइल हैं। इससे नज़र आता है कि इंडिया की आर्मी की मोबिलिटी जो है वो बहुत फास्ट होगी और अपने इलाके में रहते हुए वो दुश्मन की फ़ौज को, जो कि पाकिस्तानी है, उसके नुकसान पहुँचा सकते हैं। और इसके अंदर जो है इसकी कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है। 500 के करीब इसका 570 वारहेड जो है वो उसका इस्तेमाल किया जा सकता है। और 16,000 किलोग्राम वज़न इन बैलिस्टिक रॉकेट्स के अंदर जो है वो अपलोड किया जा सकता है। तो आप समझ सकते हैं कि ये कितने खौफनाक किस्म की टेक्नोलॉजी है जो कि इंडिया को दी जा रही है। इस पर बड़ा ववेला इंडियन मीडिया ने भी कर रखा है और इंडियन मीडिया जो है कह रहा है कि इसके बाद वो पाकिस्तान पर ज़्यादा बेहतर तरीके से हमला करने के काबिल हो गया है। इनको इंटरसेप्ट करना इसलिए भी मुश्किल है कि इनकी स्पीड जो है वो 4 माक तक है। यानी आप समझे हवा की रफ्तार से 4 गुना ज़्यादा इसकी रफ्तार है। और इन रॉकेट्स का इस्तेमाल कर इंडियन आर्मी वाकई एक ताकतवर आर्मी के तौर पर काम कर सकती है। इसके मुकाबले में जो पाकिस्तान के पास इस वक्त टेक्नोलॉजी है वो सबसे मौसर टेक्नोलॉजी अल-नसर की है। और अल-नसर मिसाइल जो है इसकी रेंज 200 से 250 किलोमीटर से या 300 किलोमीटर तक की रेंज है, जो कि इससे कम है। इसकी स्पीड भी हवा से 3 गुना है, यानी माक 3 पर ये स्टैंड करता है। और इसलिए इंडिया को लग रहा है, यानी इंडियन मीडिया को ये लग रहा है कि उन्होंने पाकिस्तानी फ़ौज पर एक किस्म की बर्तरी हासिल कर ली। और मैंने आपसे पहले कहा था कि नेतन्याहू और मोदी एक सिक्के के 2 रुख हैं। आप उसको कार्ड को अगर आपने बचपन में देखा होगा, सीधा वो एक और तरह का शख्स लगता है, कोई नौजवान लगता है, और उसको इस तरह से कर लें तो बिल्कुल दाढ़ी वाला मोदी जैसा इसकी शक्ल हो जाती है। तो ये एक ही सिक्के के 2 रुख हैं। और अब आपने एक और रुख को बचाने के लिए दोबारा इसराइल मैदान में कूद गया है। और इसने जिस तरह से हेरोइन अपने ड्रोन्स दिए थे जो कि पाकिस्तान पर जंग मई में इस्तेमाल किए गए, को जिनको हमने बुरी तरह से नाकाम कर दिया था। अब ये जो तेज़ तरीन बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं, ये जो भी ये फेंके जाएंगे, इनके लिए जो गाइडेड सिस्टम है वो भी सुना है बहुत जदीद है। GPS सिस्टम शेल इसका नाम है, जिसको इस्तेमाल किया जाएगा और इनको मारा जाएगा। लेकिन आपको इस व्लॉग के शुरू में मैंने एक बात कही थी और वो ये थी कि जैसे को तैसा और नहले पर दहला। जी हाँ, ये बात याद रखिएगा कि दुनिया में कोई ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं बनी जिसका जवाब मौजूद ना हो। अभी तक अमेरिका, इज़राइल, इंडिया जो टेक्नोलॉजी लाते हैं उससे एक कदम आगे की टेक्नोलॉजी चाइना के पास है। और चाइना के पास होने का मतलब ये है कि वो टेक्नोलॉजी पाकिस्तान को अवेलेबल है। और हमारे ज़राए ये बताते हैं कि पाकिस्तान इस टेक्नोलॉजी को हासिल करने के लिए जो है इस पर काम कर रहा है और उसकी गुफ्त शनीद जारी है। गो अभी ये टेक्नोलॉजी ली नहीं गई है, लेकिन मुस्तबिल करीब में पाकिस्तान ये टेक्नोलॉजी हासिल कर लेगा। जिसके बाद ये लारा नामी जो टेक्नोलॉजी है, जिसका अगर आपको मैं इसका एब्रीवेशन बता ही दूँ, लॉन्ग रेंज आर्टिलरी रॉकेट सिस्टम जी। और ये इजरायली एयरोस्पेस इंडस्ट्रीज़ ने तैयार किया है। मैंने कहा चले मैं आपको इसके साथ साथ ये भी बता ही देता हूँ कि ये क्या है। और इसके जवाब में जो चाइना की टेक्नोलॉजी है वो इससे तकरीबन 100 किलोमीटर ज़्यादा रेंज की है। और इससे 5 माक इसकी स्पीड है, यानी इससे हवा से 5 गुना रफ्तार से ये मिसाइल जो हैं वे काम करते हैं। नाम इनका PCL 191 है। ये वो है नहले पे दैला जो कि काम करना चाह रहा था इंडिया इज़राइल के साथ, और इज़राइल से वो उसने टेक्नोलॉजी हासिल कर ली। इसके जवाब में चीन ने जो टेक्नोलॉजी तैयार कर रखी है ये ज़्यादा एफिशिएंट है। यानी
اس کے میزائل اور اس کا گولہ بارود لے جانے کی صلاحیت جو ہے وہ لارا سے زیادہ ہے، اس کی جو کیپیسٹی اور سپیڈ ہے وہ لارا سے زیادہ ہے، اور دوسری بات یہ ہے اس کی اسمبلنگ سپیڈ جو ہے وہ بھی لارا سے زیادہ ہے۔ PCL 191 کی سپیڈ جو ہے وہ 12 منٹ میں اسمبل کیا جاتا ہے، یہ 8 منٹ میں اسمبل کیا جاتا ہے۔ وہ ابھی 100 کلومیٹر دور ہی ہوگا، اور اس کا اگر وہ فائر کرے گا تو انڈیا میں گرے گا 500 کلومیٹر سے۔ جب وہ پاکستان کے قریب تر آنے کی کوشش کرے گا یہ سسٹم، تو پاکستان PCL 191 فائر کرے گا، جو زیادہ سپیڈ کے ساتھ نہ صرف اس میزائل بیٹریز کو ختم کر دے گا، تباہ برباد کر دے گا، بلکہ پتہ بھی نہیں چلے گا انڈینز آرٹلری کو کہ یہ میزائل کب اور کہاں سے ان تک پہنچ گیا۔ یہ دنیا کا تیز ترین آرٹلری میزائل سسٹم، بیلسٹک میزائل سسٹم ہے، اور اس میں جتنا گولہ بارود جانا چاہے جا سکتا ہے۔ پاکستان کے پاس اس وقت النصر ہے، لیکن PCL 191 آنے کے بعد پاکستان کی آرمی اور آرٹلری جو ہے وہ ناقابل فتح ہو جائے گی، یعنی اس کو فتح نہیں کیا جا سکے گا۔ پہلے بھی ہمارے پاس فتح میزائلز ہیں، لیکن یہ آرٹلری کا معاملہ ہے، اور اس میں PCL 191 جو ہے چین تیار کر چکا ہے، اور یہ ٹیکنالوجی کیونکہ اسرائیل جو ہے پاکستان کی دشمنی میں بھارت کی مدد کر رہا ہے، لیکن چین ہمیشہ سے، آج سے نہیں، 1948 سے جب سے وہاں پہ انقلاب آیا ہے، وہ پاکستان کو اپنا دوست اور ہمدرد ملک سمجھتا ہے، اور سمجھتا ہے کہ دفاعی نقطہ نگاہ سے پاکستان کا دفاع چین کا دفاع ہے۔ یہ میں ہمیشہ بات کہتا ہوں، اور چائنیز جو ہیں دیر نہیں لگاتے ہیں وہ ٹیکنالوجی دینے کو جو بھارت سے ایک قدم آگے ہو۔ آپ کو سمجھ آئے گی کہ ہمیں جو جہاز دیے گئے تھے وہ کیوں دیے گئے تھے۔ J-10C جو تھا وہ رافیل کے مقابلے میں دیا گیا تھا، اور اس نے رافیل کو گرا لیا۔ ہمارا JF-17 تھنڈر بلاک 3 کو انہانس کیا گیا تھا، کیونکہ انڈیا فرانس سے رافیل لے چکا تھا۔ اس کو جب اس کی ٹیکنالوجی کو بڑھایا گیا، اس کو اپ گریڈ کیا گیا، تو وہ رافیل کے مقابلے میں آ گیا۔ اور ایک اور خبر بھی میرے پاس موجود ہے، لیکن وہ میں اپنے اگلے کسی ولاگ میں آپ کو دوں گا۔ اس وقت تک تو میں صرف یہ بتا سکتا ہوں آپ کو کہ انڈیا کا لارا سسٹم، جس کی بہت شور و غوغا مچا رکھا ہے اس وقت، نہ صرف انڈین میڈیا نے بلکہ اسرائیلی میڈیا نے، اور یہ سمجھ یہ رہے تھے کہ شاید پاکستان کے پاس اس کا جواب موجود نہیں ہے، تو یہ ان کی غلط فہمی ہے۔ بہت جلد پاکستان PCL 191 جو ہے وہ حاصل کر لے گا، جس کے بعد جس طرح سے رافیل باہر نہیں نکل سکا جنگ کے دنوں میں، جس طرح سے ان کے میزائل، دوسرے میزائل سسٹم اگنی وغیرہ نہیں نکل سکے، صرف انہوں نے براموس کا سہارا لیا، وہ بھی اس وقت تک جب تک پاکستان نے اس کا جواب نہیں دیا۔ جس طرح ان کا S-400 تباہ ہوا، اسی طرح سے یہ لارا سسٹم جو ہے، آرٹلری، لائٹ آرٹلری سسٹم جو ہے، یہ بھی بری طرح سے ناکام ہوگا، کیونکہ PCL 191 جو ہے وہ بہت جلد پاکستانی افواج کے پاس ہوگا، اور اس آرٹلری سسٹم کے ہوتے ہوئے بھارتی 100 کلومیٹر دور ہی مارے جائیں گے۔ اپنا میزائل فائر کرنے سے پہلے ہی ان پر میزائل گرے گا، اور ماک 5 کی سپیڈ سے، یعنی ہوا سے بھی 5 گنا رفتار سے زیادہ رفتار کے ساتھ یہ میزائل ان سے ٹکرائے گا، اور بھارت کے تمام جارحانہ عزائم پاش کر دے گا۔ خوشخبری ہے کہ پاکستانی آرمی جاگ رہی ہے، اور پاکستان کے سپہ سالار کے زیر نگرانی یہ آرمی ہر وہ ہتھیار اور ہر وہ میزائل حاصل کر رہی ہے جو بھارت اور اسرائیل سے بہتر ہو۔ تب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔